मोदी सरकार का तो प्लान ही ये है कि पूरे मकबूजा जम्मू कश्मीर को एक कब्रिस्तान के अंदर तब्दील कर दिया जाए। लोगों को मार दिया गया, कितने लोगों को एक्सपायर्ड वैक्सीन दी गई और यहाँ तो सारी की सारी आवाम को ख़त्म करने का जो स्ट्रेटजी है मोदी सरकार की, वो दिन ब दिन उसमें तेज़ी और शिद्दत आ रही है। ये कश्मीरियों के खून के ऊपर, उनकी नस्ल कुशी के ऊपर अपने तख्त के ऊपर बैठते हैं और ताज सजाते हैं। असल तो क़यादत हुर्रियत की है जो कि लीड कर रहे हैं। 70 सालों से ऊपर हिंदुस्तान से टक्कर ली हुई है हमारी रहनुमाओं ने। तो ये न डर इंडियंस के लिए भी नहीं है, आरएसएस और हिंदुत्वा जो भी हैं, ये न डर बिल्कुल है ही नहीं, ये बिल्कुल ही कावर्ड है। इंडिया के साथ ट्रेड टाइज भी नहीं होने चाहिए, उससे शहरा काट दी है, उसको एयर स्पेस भी नहीं मिलनी चाहिए। ये 56 इंच की छाती की बात करते हैं, बड़ा मैं बहादुर हूँ मोदी सरकार, बड़ी दावे करते हैं दलेरी के। तो अगर वाकई बहादुर हैं तो मुकाबला करें ना, खड़े हों अपने गार्ड्स के बगैर, अपनी आर्मी के बगैर, आए ना कभी कश्मीर के अंदर। देखते हैं कि लोग उनको फूलों के हार पहनाते हैं कि जूतों के। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल पर। गत वर्ष भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर के स्टेटस को चेंज कर दिया था। इस स्टेटस के चेंज होने के बाद से ही पाकिस्तानी मीडिया और कश्मीर में रह रहे पाकिस्तानी समर्थक नेताओं की परेशानियां बढ़ गई थी। पहले तो पाकिस्तानी मीडिया और पाकिस्तानी नेता इस कश्मीरी नेशनलिज्म को इस्तेमाल करते थे अपने पॉलिटिकल बेनिफिट के लिए, परंतु जब से भारतीय प्रधानमंत्री ने इस स्टेटस को चेंज किया था उसके बाद से इक्वेशन बदल गई थी। जम्मू कश्मीर के नेताओं की भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के साथ हुई मीटिंग के बाद से इनके तेवर और भी बदले हुए नजर आ रहे हैं। पाकिस्तानी मीडिया पर यासीन मलिक की बीवी मिसाल मलिक ने अभी हाल ही में एक इंटरव्यू दिया। उनके हिसाब से केवल हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ही कश्मीरियों की असली लीडरशिप है। यासीन मलिक को तो आप भली भांति जानते ही होंगे। ये पाकिस्तानी समर्थक आतंकवादी भारतीय सरकार द्वारा चलाई गई एक योजना में आत्मसमर्पण करके मुख्य धारा में आ गया। उसके बाद इसने कश्मीर के युवाओं को भड़काने के लिए राजनीति में हिस्सा लिया। ये यासीन मलिक ही है जिसकी गैर मौजूदगी में उसकी बीवी अब पाकिस्तानी टीवी पर बैठकर इंटरनेशनल प्रोपेगेंडा करने में पाकिस्तानी मीडिया को समर्थन दे रही है। और इस लेटेस्ट इंटरव्यू में फिजा खान और मिसाल मलिक ने काफी बातें की। आइए सुनते हैं इस पूरे डिटेल डिस्कशन को। आइए सुनते हैं। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। हमारी वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद। अच्छा विशाल, भारत की जो काबिज फौज है और मोदी सरकार, उसने मकबूजा जम्मू कश्मीर में जो जुल्म और बर्बियत का बाजार गर्म कर रखा है, ये सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा। कब तक ये काबिज भारतीय फौज बुरहान वानी जैसे नौजवानों और अपना हक मांगने वाले लोगों का खून बहाती रहेगी? देखिए, इनका मोदी सरकार का तो प्लान ही ये है कि पूरे मकबूजा जम्मू कश्मीर को एक कब्रिस्तान के अंदर तब्दील कर दिया जाए। जो वहाँ पे मेजॉरिटी जो अवाम है, जो वारिस हैं, जो मालिक हैं ज़मीन के, कश्मीरी कौम है, उसको ही एलिमिनेट कर दिया जाए। उसके लिए चाहे वो आर्टिकल 370 करें, 35A करें, एप्लीकेट करें, चाहे पास्ट के अंदर उन्होंने जो अपनी लाखों की तादाद में वहाँ पे अपनी आर्मी डिप्लॉय की हुई है उसकी तादाद को बढ़ाते जाएं, चाहे वो काले कवानीन हो जिसके थ्रू इम्यूनिटी दी जाए हिंदुस्तान की फोर्सेस को। क्या आप हैरान होंगी जब दुनिया भर में लॉकडाउन से, तब यहाँ पे ट्रिपल लॉकडाउन में कहूँगी, क्योंकि उसका एक्सक्यूज़ लेके लोगों को मार दिया गया। कितने लोगों को एक्सपायर्ड वैक्सीन दी गई और कितने लोग जो थे वो हॉस्पिटल्स नहीं जा सके अगर कोरोना कैच किया, उनका तो वैसे ही घर से निकलना ही बना किया हुआ है। तो ये बहुत जुल्म है। और फिर उसके बाद जो हमारी सारी क़यादत है उसको भी जिस तरीके से, जिस बेरहमी से जेलों के अंदर बदतरीन टॉर्चर किया जा रहा है, उनको मारा पीटा जा रहा है, फिज़िकल, मेंटल, साइकोलॉजिकल टॉर्चर से वो गुजरें, कोई मेडिकल केयर नहीं दी जा रही और उनको डेथ सेल्स में रखा हुआ है। तो ये बहुत बड़ा अलमिया है कि बात किससे करनी है, किसने सुननी है। यहाँ तो सारी की सारी आवाम को ख़त्म करने का जो स्ट्रेटजी है मोदी सरकार की, वो दिन ब दिन उसमें तेज़ी और शिद्दत आ रही है कि हर कश्मीरी ने कफन बांध के इस तहरीक को चलाया है। ये ना हो कि हिंदुस्तान के टैंकों के सामने एक निहत्था इंसान कब तक मुकाबला कर सकता है। मिसाल, ये कुछ दिन पहले जो कश्मीरी लीडरशिप और मोदी इंतज़ामिया के दरमियान एक मुलाकात हुई थी, उस मुलाकात में क्या हुआ था, आप उसे कैसे देखते हैं और क्या वाकई कश्मीरी लीडरशिप मानती हैं आप उन्हें? देखिए, पहले तो वो लीडर है ही नहीं। आपको पता है वो कश्मीर के पपेट्स हैं, जो हिंदुस्तान के पपेट्स वहाँ पे डिप्लॉय किए हुए हैं, जो 70 सालों से 2-3 ख़ानदान हैं जो कि वहाँ पे हिंदुस्तान की आर्मी को, आपको पता है
یہ جو 8 لاکھ فوج ہے یہ کس نے بڑھائی ہے وہاں پہ؟ انہی خاندانوں نے. انہوں نے جو ڈھونگ رچایا ہے الیکشنز کا ہر 5 سال کے بعد, وہ بھی ہندوستان کی آرمی کی بلٹ کے انڈر. وہاں پہ 2% 3% میکسیمم ووٹر ٹرن آؤٹ ہوتا ہے. یہ سلطنت چلاتے ہیں اپنی کشمیریوں کے خون پہ یہی خاندان جن کو مودی سرکار نے وہاں پہ بلایا اے پی سی کے اندر. یہ کالے قوانین پاس کرتے ہیں اور ہندوستان کی آرمی کو بڑھاتے ہیں اور اس کو پروٹیکٹ کرتے ہیں. کالے قوانین, ٹاڈا پوٹا آرم فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ, یہ کشمیریوں کے خون کے اوپر, ان کی نسل کشی کے اوپر اپنے تخت کے اوپر بیٹھتے ہیں اور تاج سجاتے ہیں. تو اس لیے یہ تو ایک ڈرامہ تھا. جو بھی جانتا ہے کشمیر کی اسٹرگل, اصل تو قیادت حریت کی ہے جو کہ لیڈ کر رہے ہیں. 70 سالوں سے اوپر ہندوستان سے ٹکر لی ہوئی ہے ہماری رہنماؤں نے. ہماری جو قیادت ہے وہ کنسنٹریشن کیمپ کے اندر ہے, اور یہاں پہ جو لیڈرشپ ہے اس کے اوپر عام عوام سے بھی زیادہ بدترین ٹارچر کیا گیا ہے. آپ آسیہ صاحبہ کو دیکھ لیں, فہمیدہ صوفی کو دیکھ لیں, ان لیڈیز کو جس طریقے سے تہار میں ٹارچر کیا جا رہا ہے. یاسین صاحب کی آپ نے حال ہی میں جو تصویر دیکھی ہوگی, مجھے ایز اے وائف میں پہچان نہیں سکی ان کو. ان کے سر کے بال اڑ گئے, ان کے سر پہ پس پڑ گئی ہے, اتنا مارا پیٹا ہے. اور جس ڈیتھ سیل میں ان کو رکھا ہوا ہے 5x7 فیٹ کے, 2 ایئر سے اوپر وہاں پہ وہ قید ہیں. اور شبیر شاہ صاحب جیل میں ہیں, اور اس دن بھی اے پی سی کے دوران بھی وہاں پہ شٹر ڈاؤن تھا اور وہاں پہ اسٹرکٹ شوٹ ٹو کل کرفیو تھا. جو صحیح لیڈرشپ ہے, جو حریت رہنما ہیں, جو صحیح لیڈرشپ ہے کشمیر کی, جو صحیح معنوں میں نمائندگی کرتے ہیں, تو ان سے گھبراتی ہے مودی سرکار, ان سے بات نہیں کر سکتے. بالکل جی, ان سے گھبراتی ہے, ڈرتی ہے, کانپتی ہے. اتنا خوف ہے کہ ان کے پاس اللہ تعالیٰ نے کیا, انہوں نے خود اتنے بڑے ملک کا وزیر اعظم ہے اور اتنی بڑی اس کے پاس آرمی. آپ ذرا سوچیں کتنا چھوٹا ٹکڑا ہے جموں کشمیر کا جس کے اوپر یہ انہوں نے جبرن قبضہ کیا ہوا ہے, مگر اتنا ان کو خوف آتا ہے کہ وہاں لوگوں کو یہ ہلکا سا بھی انٹرنیٹ نہیں دیں گے, ٹیلی فون لائنز بند رکھیں گے, ان کو پولیٹیکل فریڈم, ہلکا سا بھی آکسیجن نہیں ملے گا کہ وہ پولیٹیکلی اپنی موومنٹ کو چلائیں. تو یہ تو ہندوستان کی سرکار اتنا ڈرتی ہے, اتنی ناکام ہے اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے. ویسے تو اگر دیکھا جائے کہ جو بلڈ بات کریں اس میں تو وہ بہت تیزی سے کر رہے ہیں, مگر ایکولی جو دوسرا اسپیکٹ ہے کہ وہ کتنے ناکام ہوئے کشمیریوں کو ڈرانے میں, دھمکانے میں. یہ جو مودی سرکار ہے, یہ جو بھارتی یہ فوج ہے جو تشدد کر رہے ہیں, جو ظلم ہو رہا ہے, جو خون بہایا جا رہا ہے, اتنے جنازے اٹھتے ہیں وہاں سے, کہ جو ظالم ہوتا ہے وہ اندر سے بیسکلی بزدل ہوتا ہے, بزدل ہوتا ہے, کمزور ہوتا ہے. بزدلی کی انتہا ہے. ورنہ اگر واقعی میں یہ 56 انچ کی چھاتی کی بات کرتے ہیں, بڑا میں بہادر ہوں مودی سرکار, بڑی دعوے کرتے ہیں دلیری کے, تو اگر واقعی بہادر ہیں تو مقابلہ کریں نا, کھڑے ہوں اپنے گارڈز کے بغیر, اپنی آرمی کے بغیر, آئے نا کبھی کشمیر کے اندر. دیکھتے ہیں کہ لوگ ان کو پھولوں کے ہار پہناتے ہیں کہ جوتوں کے. وہ تو خود بھی اپنے اوقات پر ڈر لگتا ہے, کیونکہ دیکھیں اگر کوئی بہادر ہو نا, وہ مار سے نہیں ڈرتا, وہ پروٹیسٹ سے نہیں ڈرتا اگر اس کے خلاف بھی کوئی ہو, مگر خوبی ہونی چاہیے کہ وہ نہ ڈر ہو. تو یہ نہ ڈر انڈینز کے لیے بھی نہیں ہے, آر ایس ایس اور ہندوتوا جو بھی ہیں, یہ نہ ڈر بالکل ہے ہی نہیں, بالکل ہی کاورڈ ہے. مودی سرکار جو کہہ دیتی ہے وہ کر دیا جاتا ہے, وہ بتا دیا جاتا ہے, خبر میں بھی, پروگرامز میں بھی ڈسکس کر لیا جاتا ہے. ارناب گوسوامی جیسے اینکرز جو کہ پپٹس ہیں بٹھائے ہوتے ہیں انہوں نے اپنے ٹی وی چینلز پر, جس طرح پاکستان بہت اسٹرگل کر رہا ہے, عمران خان صاحب نے بہت آواز اٹھائی, ہر فورم پہ جا کے آواز اٹھائی جاتی ہے, وزیر خارجہ بات کرتے ہیں, پرائم منسٹر خاص طور پہ بہت زیادہ بات کرتے ہیں. تو آپ کو کوئی ایکسپیکٹیشنز, امیدیں خاص طور پہ پی ٹی آئی گورنمنٹ کے آنے کے بعد کہ پاکستان جس طرح مقدمہ لڑ رہا ہے کشمیر کا, تو اس میں ہم سرخرو ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں بہت سے اس کے اسپیکٹس ہیں. سب سے پہلی بات ہوتی ہے ٹائمنگ. جس وقت یہ نئی حکومت آئی ہے پی ٹی آئی کی, اس کے بعد ہی آپ دیکھ لیں 5 اگست کو جو شہرک کٹ گئی ہے, تو زمین آسمان کا فرق ہے. جو اتنی بھی پچھلی رجیمز آئی ہیں کہ چیلنجز اس دفعہ بہت زیادہ ہیں, نہ صرف پاکستان کی گورنمنٹ کو بلکہ ساری جو اسٹیک ہولڈرز ہیں پاکستان کے اندر ریگارڈنگ کشمیر ایشو. اور کشمیریوں کا تو خیر آپ سمجھ لینا کہ ایک جینوسائیڈ اور ایک نسل کشی کا سگنیچر یا ڈیتھ وارنٹ تو سائن ہو گیا ہے, اور اس کے اندر دن بدن شدت آ رہی ہے. 4 ملین وہاں پہ ڈومسائل ایشو کیے ہیں نان کشمیریز کو, وچ از ناٹ اے جوک. اگلے 2 سالوں میں یہ انڈین میجورٹی ریجن بن جائے گا اور یہ منی انڈیا میں تبدیل ہو جائے گا. پھر یہ پلیبسٹ کرائیں گے. آپ کے چینل کے تھرو یہی اپیل کروں گی کہ ایز اے نیشن ہم لوگوں نے آواز اٹھانی ہے ان کی. تو جتنا بھی ہو سکتا ہے اس وقت ہم نے سب نے مل کے پاکستانیوں کے ساتھ, اوورسیز ڈائسپورا, گورنمنٹ, اپوزیشن, سارے انسٹیٹیوشنز مل کے ایک اسٹریٹجی بنانی ہے انٹرنیشنلی, جہاں پہ مجھے لگتی ہے کہ کمی ہے. جب شہرک کٹ گئی ہے تو میں سمجھتی ہوں اس ملک کے اندر کشمیر ایمرجنسی بہت پہلے ڈکلیئر ہو جانی چاہیے تھی, تاکہ ہر ایشو کے اوپر مین فوکس کے ٹاپ پر
कश्मीर हो, और इंडिया के साथ ट्रेड टाइज भी नहीं होने चाहिए, उससे शहरा काट दी है, उसको एयर स्पेस भी नहीं मिलनी चाहिए, और पाकिस्तान को लॉबी करना चाहिए और भी ममालिक के साथ, क्योंकि अब तो ग्लोबल ब्लॉक्स भी बदल रहे हैं। यूएस के अंदर भी 2 कांग्रेस की हेयरिंग्स हो चुकी हैं, यूएन की 2 रिपोर्ट्स आ चुकी हैं, चाइना का भी सपोर्टिव है, लद्दाख के अंदर जो उनका मैटर चल रहा है, नेबर्स भी तंग हैं इंडिया से। इसलिए बहुत सी डायनामिक्स जिनको, और यूएन ने अभी हाल ही में जो रिपोर्ट दी है चिल्ड्रन के ऊपर, उसमें उससे खुल के मिस्टर गुटेरेस ने कहा है कि पैलेट्स आर बैंड ऑन एनिमल्स, तो ये बच्चों पे, वो भी कश्मीरी लोग बच्चों पे यूज़ किए जा रहे हैं, विच इज़ अनएक्सेप्टेबल। इनके ऊपर तो डिफेंस सैंक्शंस लग सकती हैं ऑन यूजिंग पैलेट्स एंड फॉस्फोरस शेल्स एंड वेपन्स ऑन कश्मीरीज। इसलिए इसके ऊपर इंटरनेशनल एक्शन के लिए दिन रात हम सब ने काम करनी है, पाकिस्तान का मीडिया, सिविल सोसाइटी, लॉयर्स, लीगल सिस्टम, पॉलिटिशियंस, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट, students, every segment has to play a very powerful role. इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार। हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब के बटन को दबा दें और हमारी वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।